बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। शमा जुनेजो इस हुकूमत के लिए और इस पूरे सेटअप के लिए एक गले की हड्डी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। वो खातून मुसलसल अपने अकाउंट से बता रही हैं कि मैं एडवाइजर हूं। पहले उन्होंने उर्दू जबान के अंदर ट्वीट किया, अपनी तस्वीरें लगाई और अपना जो एक्रेडिशन कार्ड है या जो सिक्योरिटी पास है उसको लगाया और कहा कि देखो इसके ऊपर लिखा हुआ है पाकिस्तान एडवाइजर। अब उनको गो के हुसैन हक्कानी जैसे लोग उनको रोक रहे हैं कि आप कभी कभी खामोशी अच्छी होती है, लेकिन उसके बावजूद उसने अंग्रेजी में भी ट्वीट किया और बाकी चीजें भी हो रही हैं। लेकिन अब दो बातें इंपॉर्टेंट है। एक खुरा मिलने वाली बात कि आखिर वो कौन शख्स है जिसने राब्ता किया और जिसने इस सिलसिले में कहा कि उनको उनकी एक्रेडिशन करवाई जाए। और दूसरा, अनीक नाजी जो मुस्लिम लीग नून के करीबी तस्वुर किए जाते हैं, तहरीक इंसाफ के तो वो मुखालिफ है, नाकिद है, तो एक आजकल हो सकता है नून लीग से नाराज हूं, लेकिन नून लीग के हामी तस्वुर किए जाते हैं। उनका एक ट्वीट जो डिलीट हो गया है, जो उमर चीमा के मशवरे पर डिलीट हुआ है, वो क्या था वो आपको बताता हूं। सबसे पहली बात तो यह है कि डॉन अखबार ने क्या लिखा है। डॉन अखबार ने यह लिखा है, मिस्ट्री गेस्ट बिहाइंड ख्वाजा आसिफ स्पार्क्स यूएन प्रोटोकॉल स्कैंडल। ये बाकिर सज्जाद सैयद साहब की खबर है और उससे अंदाजा होता है कि उस खबर के अंदर है क्या। खैर, सारी बातें होने के बाद चूंकि वजारत खारजा ने कहा कि हमने लेटर ऑफ क्रेडेंस जारी नहीं किया और ना ही इस किस्म का कोई खत जो है वो फॉरेन मिनिस्टर के दस्तखतों के साथ जारी हुआ, ये उनकी ऑफिशियल पोजीशन है जो उनके अकाउंट पर मौजूद है। लेकिन अब इस सिलसिले में जो डॉन अखबार है उन्होंने अपने जराए से इस खबर की तस्दीक की है। वो कहते हैं जी, जो ऑफिशियल सोर्सेज कंफर्म्ड दैट व्हाइल द फॉरेन ऑफिस डिड नॉट इशू द रिक्वायर्ड लेटर ऑफ क्रेडेंस, मिस जुनेजो जॉइंट Prime Minister Shehbaz Sharif entourages from Britain where she had been staying at the same hotel। उनके मुताबिक दफ्तर खारजा के जराये बता रहे हैं कि उनके जराये के मुताबिक हमने लेटर भी जारी नहीं किया और जो शमा जुनेजो जो कि पाकिस्तान से गई नहीं है और वो लंदन से शहबाज शरीफ के साथ शामिल हुई और उसके बाद वो उसी होटल के अंदर स्टे कर रही थी जहां वजीर आजम थे, और ये उन्होंने अपने ट्वीट के अंदर भी तस्दीक कर दी है। अब आते हैं अगली खबर जो खुरा मिलने वाले के हवाले से। लिखा जी, ऑन अराइवल इन न्यूयॉर्क, यानी इसका मतलब यह हुआ कि जहाज में बिठाने का फैसला तो फिर शहबाज शरीफ का ही होगा ना कि आप लंदन से बैठ रहे हैं। अब उनके मुताबिक न्यूयॉर्क पहुंचने के बाद पाकिस्तान मिशन टू यूएन वाज डायरेक्टेड बाय अ सीनियर पॉलिटिकल लीडर टू इशू a note verbal for facilitating her accreditation so that she could attend meetings including the UN Security Council debate। उनके मुताबिक जब वो पहुंच जाती है न्यूयॉर्क तो एक सीनियर सियासी रहनुमा, सीनियर पॉलिटिकल लीडर का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। उन्होंने पाकिस्तान जो मिशन अक़वाम मुत्तहिदा है उनको एक हिदायत दी और यह कहा कि आप जो एक नोट है वो जारी करें ताकि उनकी एक्रेडिशन हो सके और वो मीटिंग्स अटेंड कर सके और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल जिस तस्वीर के ऊपर तनाजा हुआ है वो ख्वाजा आसिफ के पीछे बैठी हुई थी उसका हिस्सा भी बन सके। अब सवाल इस वक्त यह है कि वो जो सियासी लीडर है जिसने पाकिस्तान जो परमानेंट मिशन है उसको कहा और पाकिस्तान परमानेंट मिशन ने इस बात को मान भी लिया, और चूंकि अतर काज़मी साहब के साथ उनके जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने कहा कि हमें चूंकि लिस्ट जारी की जाती है जो परमानेंट मिशन है उसके अकॉर्डिंगली हम पास जारी कर देते हैं, किसने कहां बैठना है ये उनका अंदरूनी मामला होता है। अब चूंकि डॉन अखबार कह रहा है कि सीनियर सियासी रहनुमा ने पाकिस्तान के मिशन को कहा, पाकिस्तान के मिशन ने मिनो अन यही काम किया और उसके बाद उनको ये हो गया। अब मेरा आपसे सवाल है, अगर इसको आप समझना चाहते हैं तो क्या ये सियासी लीडर तहरीक इंसाफ का कोई चेयरमैन तो नहीं हो सकता, ये पीपल्स पार्टी का तो नहीं हो सकता ना। जब शहबाज शरीफ के साथ कोई जहाज में बैठ रहा है तो शहबाज शरीफ की मर्जी के साथ बैठ रहा होगा। और चले फॉरेन ऑफिस ये कहता है कि ये जो सारा मामला है उनके मुताबिक ये खातून जो हैं ये इवन जो ऑफिशियल डेलीगेशन है जो फॉरेन ऑफिस ने फाइल किया उसका पार्ट नहीं है, और इवन उनका बताना यह है कि हमें
اس چیز کا بھی اندازہ نہیں تھا کہ شمع جنیجو جو ہے وہ لندن سے اس وفد کو جوائن کر لیں گی. اب جب یہ سب ہوا ہے تو اب سوال یہ ہے کہ وہ سیاسی لیڈر، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ تحریک انصاف کا تو نہیں ہے، وہ سیاسی لیڈر وہ ہے کم از کم جس کی اس حکومت میں سے ہے. اب انہوں نے گورنمنٹ آفیشل کا لفظ استعمال نہیں کیا، سینئر پولیٹیکل لیڈر کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. اب اگر وہ سیاسی رہنما ظاہر حکمران جماعت سے ہوگا یا حکمران اتحاد سے ہوگا، یا کم از کم وہ ہے جس کے جو اتنا پاورفل ہے کہ اس خاتون کی ایکریڈیشن تو وہ بعد میں کہہ رہا ہے نا، چونکہ اس کو پتا تھا اس خاتون نے جانا ہے تو لندن میں وہ شہباز شریف کے جہاز میں بیٹھی نا. تو وہ کون ہے جو یہاں سے فورن آفس کے ڈیلیگیشن کا پارٹ ایک خاتون نہیں ہوتی، اس کو وزیر اعظم کے جہاز میں بٹھا دیا جاتا ہے اور پھر وہ پاکستان پرماننٹ مشن کو آرڈر دیتا ہے اور پاکستان پرماننٹ مشن مان لیتا ہے اس کے اکارڈنگلی. یہ سوال تو بڑا اہم ہے اور یہ سوال، اس کا جواب جو ہے وہ ہمارے سامنے آنا چاہیے، ورنہ یہ تنازع آگے بڑھتا جائے گا. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ یہ تو ہو گئی اس کی ایک سمت. دوسری جانب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہوا کیا کہ 10:19 کے اوپر ایک ٹویٹ آتا ہے انیک ناجی کی جانب سے، اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ لندن میں زیر بحث ہے کہ آگے اس ناجائز ملک کا نام لیتے ہیں، اور یہ وہ کہتے ہیں کہ ان کی جو ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں، ٹیک کمپنیز ہیں، ان میں وہ پاکستان کے حکمران، سیاسی، کاروباری خانوادے کا نام لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لندن میں یہ زیر بحث ہے. اب چونکہ انہوں نے زیر بحث کا لفظ استعمال کیا کہ وہ وہاں پر سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے جس کا بندوبست اس خاتون کے ذریعے ہوگا، اور ان کے مطابق کچھ کا خیال ہے کہ آگے ناجائز ملک کا نام لکھا، کوئی اشارہ دینا تھا کہ یہ خاتون ہماری طرف سے ہے، آپ سے خفیہ مذاکرات کرے گی. تو ان کا جی کچھ کا کہنا ہے اس خاتون کو ڈس آن اس لیے کیا گیا کیونکہ اس ناجائز ملک کو جو اشارہ دینا تھا وہ دے چکے بعد میں یہ سارا کچھ. اب ان کا یہ سب آگے انہوں نے ایک اور جملہ خود سے لکھ دیا کہ یہ سب افواہیں کون کیوں پھیل رہی ہیں. جس خاتون کو وزیر اعظم آف ہاؤس سے آم بھجوائے جاتے رہے، جس کے ساتھ درجنوں فیملی تصاویر انٹرنیٹ کی زینت ہے، جس کو سرکاری تمغے سے نوازا کیا، جس کو جہاز میں بٹھا کر ساتھ لے جایا گیا، اس سے یکا یک نکاحیں پھیر لی گئیں، اسے ایک دم ڈس اون کر دیا گیا کیونکہ دل میں ایک کوئی بڑا چور تھا. سوالیہ نشان. کس بات کا خوف تھا؟ کیوں تھا؟ اگر دل میں چور نہیں تھا، کوئی گڑبڑ نہیں تھی، وطن فروشی شامل نہیں تھی، تو پھر ناجائز ملک کا نام لے کے کہتے ہیں کہ ان کی ٹیک کمپنیوں میں سرمایہ کاری مقصود نہیں تھی، تو پھر ڈر کیسا؟ کھل کر بتائیں کہ ہاں ساتھ لے گئے، مسئلہ ختم تھا. زیادہ سے زیادہ اقربا پروری کا الزام لگتا جو کچھ نیا نہیں ہے. اب ناجائز ملک کی ٹیک کمپنیز میں اس خاندان کا نام لے کے کہتے ہیں کہ مبینہ سرمایہ کاری کی خواہش کی افواہیں ہیں یا اس ناجائز ملک سے بیک چینل مذاکرات کی. اب یہ ساری وہ باتیں کرتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان کو عمر چیمہ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابھی وقت ہے آپ اپنے ٹویٹ پر رجوع کر لیں. وہ اس کی وضاحت دیتے ہیں کہ بھائی جی افواہیں لکھا ہے، لوگ یہ باتیں بنا رہے ہیں، تاہم افواہیں لکھنے کے باوجود، الزام لکھنے کے باوجود اگر کسی کو بھی زحمت ہوئی ہے تو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. میرا مقصد فساد نہیں، توجہ دلانا تھا کہ سامنے آ کر وضاحت نہ ہو تو افواہیں جنم لیتی ہیں جو میں نے رپورٹ کر دی. تو اب انہوں نے وہ ڈیلیٹ کر دیا. اب ایک صرف آخر میں نقطہ آپ کے سامنے رکھنا ہے کہ وہ خاتون جب کہہ رہی ہے کہ میں ایڈوائزر ہوں، تو 1973 کے آئین کے تحت جو ہے ایڈوائزر جو ہے وہ صدر یا وزیر اعظم کے ایڈوائس پر نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے. تو اب یہ خاتون ایڈوائزر بنی ہے تو کب بنی ہے، کس نے بنائی ہے، وہ نوٹیفیکیشن کسی کے علم میں کیوں نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.